میرے भाइयों और बहनों, मैं आज बात करूंगा तमाम रसूलों में सबसे अजीम तरीन रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के कुछ पहलुओं के बारे में। हम क्यों कहते हैं कि आप सबसे अजीम रसूल हैं? क्योंकि यही अल्लाह ने हमें बताया है। अल्लाह ने न सिर्फ आपको तमाम रसूलों में सबसे आला मुकाम अता फरमाया, बल्कि आपको अपनी सबसे महबूब हस्ती, बेहतरीन मखलूक और तमाम अंबिया में सबसे ज्यादा मुआज़िज़ बनाया। जैसे कि हम हमेशा कहते हैं कि आप तमाम अंबिया में सबसे ज्यादा बाइज्जत और अल्लाह के सबसे करीब हैं। अल्लाह ने अपने कुछ रसूलों को दूसरों पर बरतरी दी है। अल्लाह ताला कुरान में सूरह अल बकरा में फरमाता है, ये रसूल वो हैं जिनमें से बाज को बाज पर बरतरी दी गई। इसीलिए तमाम रसूल एक ही दर्जे के नहीं थे, बल्कि कुछ को दूसरों पर फजीलत दी गई। अल्लाह ने कुछ अंबिया के वाकयात कुरान में बयान किए हैं और कुछ के वाकयात बयान नहीं किए। अल्लाह फरमाता है, इनमें से कुछ ऐसे हैं जिनके बारे में हमने तुम्हें बताया और कुछ ऐसे हैं जिनके बारे में हमने तुम्हें नहीं बताया। तो अंबिया में ऐसे भी हैं जिनके नाम और वाकयात हमें मालूम ही नहीं। ये एक हैरान कुन हकीकत है। अल्लाह ने कुरान की एक आयत में 5 अजीम रसूलों का जिक्र किया, जिन्हें सबसे ज्यादा सब्र, इस्तेकामत और बुलंद मकाम अता किया गया। उन्होंने बेहिसाब आजमाइशों और मुश्किलात का सामना किया और यही उनकी अजमत की दलील बनी। इन 5 रसूलों में हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी और सबसे अजीम रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल हैं। इन तमाम अंबिया ने सख्त आजमाइशों और मुश्किलात का सामना किया, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि सबसे ज्यादा सख्त आजमाइशों और मुश्किलात से गुजरने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आपने सबसे बड़ी मुश्किलात और चैलेंजेस का सामना किया, लेकिन आपके सब्र, हिम्मत और कुर्बानी ने आपको सबसे बुलंद मकाम पर पहुंचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बड़ी आजमाइशों और मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एक के बाद एक चैलेंज आया। जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात करते हैं तो हमें यह समझना चाहिए कि अल्लाह ने आपको सबसे ज्यादा महबूब रखा। अगर अल्लाह चाहता तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को दुनिया की सबसे बड़ी आसाइशों से भर सकता था, लेकिन अल्लाह हमें यह सिखाना चाहता है कि जब वो किसी से मोहब्बत करता है तो इसका मतलब यह नहीं कि वो उसे दुनिया की हर नेमत से नवाजेगा। अल्लाह सूरह फुरकान में फरमाता है, उन्हें भी दुनिया की आसाइशें नहीं दी, बल्कि उन्हें कल्बी सुकून अता किया। अल्लाह सूरह फुरकान में फरमाता है, पाक है वो जात, अगर वो चाहता तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके लिए उससे बेहतर बना देता जो आप रखते हैं। आपके लिए बागात बना देता जिनके नीचे नहरें बहती हों और महल्लात अता करता। अगर हम आज की टेक्नोलॉजी और तरक्की को देखें तो ये सब कुछ अगर अल्लाह चाहता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही दे देता, लेकिन अल्लाह ने ये सब बात के जमाने के लिए रखा। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हर पहलू पर मुकम्मल यकीन रखते हैं, हालांकि हमने उन्हें अपनी आंखों से नहीं देखा। हमारे दिलों में उन पर ईमान इस कदर मजबूत है कि अगर हम आपको अपनी आंखों से देख भी लेते तब भी हमारा यकीन इससे ज्यादा ना होता। यहां तक कि अगर मैं अपनी आंखों से कुछ देखूं तो हो सकता है कि मैं अपनी आंखों को झुटला दूं, लेकिन मैं कभी भी रसूल अल्लाह और उनके पैगाम को नहीं झुटला सकता। वो वही जो आप पर नाजिल हुई वो ऐसी महफूज और खालिस है जिसमें कोई तहरीफ नहीं। अल्लाह फरमाता है कि हमने इस कुरान को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे, और यही हुआ। अगर आज आप दुनिया भर में कुरान देखें तो एक ही मुसहफ, एक ही कुरान पाया जाएगा। हां, मुख्तलिफ लहजों में किरात हो सकती है, लेकिन उसका मतलब वही रहता है। हैरत अंगेज बात यह है कि अगर मैं आपकी जबान न भी जानता हूं, तब भी अगर मैं कुरान की तिलावत में गलती करूं तो आप मुझे दुरुस्त कर सकते हैं, क्योंकि एक आम मुसलमान जो 5 वक्त की नमाज पढ़ता है वो भी कुरान की कुछ सूरतें जबान याद रखता है। आइए सबसे महबूब हस्ती, अल्लाह के सबसे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में पेश आने वाली मुश्किलात और आजमाइशों पर बात करते हैं। मेरे भाइयों और बहनों, याद रखें,
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि सबसे बेहतरीन मखलूक और सबसे मुअज़्ज़ज़ नबी हैं, आपके वालिद का इंतकाल आपकी विलादत से पहले ही हो गया था। अल्लाह ने आपको एक ऐसे शहर और ऐसे वक्त में पैदा फरमाया जब कोई जदीद सहूलतें नहीं थी, न बिजली, न बहता पानी, न इंटरनेट, न मोबाइल फोन, न गाड़ियां, न हवाई जहाज और न ही कोई और सहूलत, लेकिन अल्लाह ने आपको सब पर फजीलत दी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो आपके वालिद पहले ही इस दुनिया से जा चुके थे। ये तमाम यतीमों के लिए एक तसल्ली है। ये इसलिए नहीं कि अल्लाह आपसे नाराज है या उसने आपके वालिद को आपसे छीन लिया क्योंकि वो आपसे मोहब्बत नहीं करता, नहीं, बल्कि शायद अल्लाह आपसे और ज्यादा मोहब्बत करता है, इसीलिए उसने आपको यतीम बनाया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़े बड़े हुए तो आपने बादिया बनु सद में एक मुश्किल का सामना किया। जब आपको हलीमा सादिया के पास भेजा गया तो वहां एक वाकिया पेश आया जहां जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और आपके सीने को चाक करके दिल को पाक किया। यह वाकिया उस वक्त पेश आया जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कम उम्र के थे। फिर कुछ वक्त बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी वालिदा के पास वापस भेज दिया गया और थोड़े ही अरसे बाद आपकी वालिदा का भी इंतकाल हो गया। उस वक्त आपकी उम्र सिर्फ 6 साल थी। तो आप अपनी वालिदा के साथ तकरीबन 1 साल रहे। रिवायतों के मुताबिक अगर आप 5 साल की उम्र में वापस आए तो ज्यादा वक्त आपने अपनी वालिदा के साथ नहीं गुजारा, और जब आप उनके साथ थे तो वालिदा का इंतकाल हो गया जब आप सिर्फ 6 साल के थे, अभी बहुत कम उम्र, न बाप न मां। लेकिन यही आप हैं जो अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब हैं। ये मुश्किलात और आजमाइशें इस बात का मतलब नहीं कि अल्लाह आपसे मोहब्बत नहीं करता था। यही बात हम सब पर भी लागू होती है। अगर आपको कोई मुश्किल या तकलीफ पहुंची, कुछ ऐसा हुआ जो आपके खिलाफ गया, तो याद रखें कि ये इस बात की अलामत नहीं कि अल्लाह आपसे मोहब्बत नहीं करता, शायद वो आपसे दूसरों से ज्यादा मोहब्बत करता है। सब्र से काम लें और अल्लाह के करीब हो जाए। जो कुछ भी आपके पास है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। सख्त आजमाइशें और मुश्किलात उन पर ज्यादा आती हैं जो अल्लाह के ज्यादा महबूब होते हैं। कुरान में अल्लाह फरमाता है, जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाइशों में डालता है, बार बार आजमाता है ताकि वो अल्लाह के करीब हो जाए और उसे ये एहसास हो कि सबसे कीमती चीज उसका अपने खालिक के साथ ताल्लुक है जो कभी भी उसे तन्हा नहीं छोड़ेगा। शायद आपने अपनी नौकरी खो दी हो, शायद आपने बहुत सी चीजें खो दी हो, अपने अजीजों को खो दिया हो, जैसे मैंने कहा अपने वालिदैन को खो दिया हो, मगर जितनी भी आजमाइशें आएंगी हम कभी नाउम्मीद नहीं होंगे। आइए देखते हैं कि आगे क्या हुआ। आपके दादा ने आपकी परवरिश की, आपका ख्याल रखा, लेकिन 2 साल बाद आपके दादा भी वफात पा गए। जरा तसव्वुर करें, 8 साल की उम्र में आप उन 3 हस्तियों को खो चुके हैं जो आपकी देखभाल कर रहे थे। एक तो आपकी पैदाइश से पहले, दूसरी जब आप 6 साल के थे, और अब तीसरी जब आप 8 साल के हो गए। अक्सर लोग सोचते हैं कि शायद अल्लाह हमें छोड़ चुका है, अल्लाह हमारा ख्याल नहीं रखता, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। अल्लाह आपका ख्याल रखता है और सिर्फ वही आपका सहारा है। हो सकता है कि आपको कुछ साल मुश्किलात में गुजारने पड़े, लेकिन यकीन करें कामयाबी और फतह आने वाली है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देखभाल आपके चाचा अबू तालिब ने की। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ख्याल रखते थे। हजरत अली के वालिद भी वही थे, मगर हजरत अली उस वक्त पैदा नहीं हुए थे, वो काफी बाद में दुनिया में आए। जैसे जैसे आप बड़े हुए, लोग आपको सच बोलने वाला और अमानतदार कहने लगे। सब आप पर भरोसा करते थे, आपको बहुत इज्जत हासिल थी और लोग अपने मसाइल के हल के लिए आपसे मशवरा लेते थे। एक बार जब लोग काबा की तामीर नौ कर रहे थे तो हजर अस्वद को रखने के बारे में झगड़ा हो गया। हर कबीला चाहता था कि वो उसे अपनी जगह रखे। सब ने आपको फैसला करने के लिए बुलाया, हालांकि उस वक्त आप नबी नहीं बने थे। आपने सब कबीलों के सरदारों से कहा कि वो एक कपड़े के कोने पकड़े और उसमें हजर अस्वद रखा गया। फिर सब ने उसे उठाया और आपने अपने हाथों से उसे सही जगह पर रख दिया।
سب خوش ہو گئے کیونکہ یہ ایک اچھا اور منصفانہ فیصلہ تھا۔ بعض اوقات لوگ ہمیں اچھا اور دیانتدار سمجھتے ہیں، مگر جب ہم ایسی بات کہتے ہیں جو انہیں پسند نہ آئے تو وہ بدل جاتے ہیں۔ ہمیں کبھی بھی سچ بولنا اور ایمانداری چھوڑنی نہیں چاہیے، کیونکہ یہ آپ کی زندگی سے ہمیں ملنے والا سبق ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ نبوت کے درجے پر پہنچتے، آپ نے بکریاں بھی چرائیں، اور یہ حیرت انگیز بات ہے کہ اس کے بعد آپ نے کچھ کاروبار بھی کیا۔ جب آپ نے کاروبار شروع کیا تو آپ ایک معزز خاتون حضرت خدیجہ کے لیے کام کر رہے تھے۔ حضرت خدیجہ ایک کامیاب تاجرہ تھیں اور اس سے پہلے ان کی شادی ہو چکی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک تجارتی قافلے کے ساتھ بلاد شام، موجودہ شام، لبنان اور ملحقہ علاقے تشریف لے گئے۔ جب آپ واپس تشریف لائے تو آپ نے ایک ایک رقم کا مکمل حساب پیش فرمایا۔ آپ کی دیانت اور امانت بے مثال تھی۔ جب آپ نے حضرت خدیجہ کے کاروبار کے لیے تجارتی سفر کیا اور کامیابی سے واپس لوٹے تو حضرت خدیجہ نے آپ کی ایمانداری اور حسن سلوک کو دیکھا اور محسوس کیا کہ آپ بہترین شخصیت کے مالک ہیں۔ چنانچہ حضرت خدیجہ نے نکاح کی خواہش ظاہر کی یا کسی اور کے ذریعے پیغام بھیجا اور یوں آپ کا نکاح ہوا۔ یہاں ایک بڑی سیکھنے کی بات ہے۔ آپ کو ایک عورت نے نکاح کی پیشکش کی اور وہ بھی اس وقت جب آپ 25 سال کے جوان تھے، جبکہ حضرت خدیجہ عمر میں بڑی تھیں، پہلے سے شادی شدہ تھیں اور ان کے بچے بھی تھے، لیکن آپ نے عمر، حیثیت یا ماضی کی پرواہ کیے بغیر اس نکاح کو قبول کیا، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ حضرت خدیجہ ایک نیک، ایماندار اور باکردار خاتون ہے۔ بعد میں جب آپ پر وحی نازل ہوئی تو حضرت خدیجہ وہ پہلی شخصیت تھیں جنہوں نے اسلام قبول کیا اور ہر لمحہ کا ساتھ دیا۔ ایک دن رسول اللہ نے غور و فکر کرنے کا ارادہ کیا اور آپ اکثر غار حرا میں عبادت کے لیے جایا کرتے تھے۔ جب آپ غار میں داخل ہوئے تو آپ کس چیز پر غور کرتے تھے؟ آپ اس برائی پر سوچتے جو لوگ کرتے تھے اور ان کو درست کرنے کے طریقوں پر غور کرتے۔ آپ اپنی قوم کے بارے میں فکر مند رہتے کیونکہ ان میں بہت سی بری عادتیں تھیں۔ ان عادتوں کو جہالت کہا جاتا تھا، یعنی جاہلیت کا دور۔ ان کے اعمال بھی جہالت پر مبنی تھے، جیسے اللہ کے علاوہ دیگر معبودوں کی پوجا کرنا، بتوں، لکڑیوں، پتھروں اور دیگر چیزوں کی عبادت کرنا۔ آپ سوچا کرتے کہ آخر یہ سب کیسے درست ہو سکتا ہے، اسی لیے آپ خود کو غار میں تنہا کر لیتے۔ پھر ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس وحی لے کر آئے اور کہا، پڑھو اللہ کے نام سے۔ یہاں میں رکنا چاہتا ہوں بھائیوں اور بہنوں، ایک اور سبق، کچھ بھی ناممکن نہیں ہے، کچھ بھی ناممکن نہیں اگر اللہ کے نام سے آغاز کیا جائے۔ اگر آپ واقعی اللہ سے مدد مانگیں تو سب کچھ ممکن ہو جاتا ہے۔ جو چیز آپ کو ناممکن لگتی ہے اللہ کے لیے وہ بہت آسان ہے، وہ آپ کے لیے کر دے گا۔ دوسرے الفاظ میں اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا، اس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ کتنی حیرت انگیز آیات تھیں یہ شروعاتی آیتیں پڑھنے کے بارے میں تھیں اور اللہ کے نام کو استعمال کرنے کے متعلق تھی۔ جب کوئی چیز ناممکن لگے تو اللہ اسے ممکن بنا دے گا، اور اللہ آپ کو اس سے زیادہ عطا کرے گا جتنا آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، کیونکہ آپ نے اس کا آغاز اللہ کے نام سے کیا، اس کی مدد سے، اور آپ اس کی مدد مانتے رہے۔ یہ وحی کی ابتدا تھی اور نبوت کا آغاز بھی، لیکن اللہ نے ابھی آپ کو تبلیغ کا حکم نہیں دیا تھا۔ یہ حکم بعد میں آیا جب وحی نازل ہوئی، اے چادر اوڑھنے والے اٹھو اور لوگوں کو خبردار کرو۔ تو لوگ فوراً دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے، وہ جو قبول کرنے والے تھے اور وہ جو انکار کرنے والے۔ جو قبول کرنے والوں میں سے تھے ان میں علی بن ابی طالب بھی شامل تھے، جو اس وقت رسول اللہ کے ساتھ رہ رہے تھے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے والد ابو طالب رسول اللہ کی پرورش کر رہے تھے جب وہ 8 سال کے تھے۔ انہوں نے کئی سالوں تک آپ کی دیکھ بھال کی، لیکن بعد میں ابو طالب کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جس کی وجہ سے ان کے بچے رشتہ داروں میں تقسیم کر دیے گئے تاکہ ان کی کفالت کی جا سکے۔ اسی مالی مشکل کی وجہ سے رسول اللہ نے خود حضرت علی کی پرورش کی ذمہ داری لے لی، اور حضرت علی اس وقت کافی کم عمر تھے۔
چونکہ حضرت علی رسول اللہ کے گھر میں پروان چڑھے، جب نبوت کا اعلان ہوا حضرت علی ابھی کم عمر تھے، اسی لیے بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت علی تھے۔ مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر الصدیق اور عورتوں میں سب سے پہلے خدیجہ رضی اللہ عنہا تھیں۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنے کچھ دوستوں سے بات کی اور ان میں سے کئی لوگ اسلام میں داخل ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آپ ان 10 افراد پر نظر ڈالیں جنہیں جنت کی بشارت دی گئی، جنہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، تو ان میں سے کئی لوگوں کو اسلام میں لانے والے ابو بکر رضی اللہ عنہ ہی تھے، کیونکہ وہ ان کے قریبی دوست تھے۔ یہ بات ہمیں ایک اور اہم سبق سکھاتی ہے کہ انسان اپنے دوستوں کے اثر میں ضرور آتا ہے جب تک کہ وہ خود ان پر اثر انداز نہ ہو۔ اگر آپ کے دوست کسی خاص طرز زندگی کو اپنائے ہوئے ہیں تو آپ بھی ویسے ہی بن جائیں گے، چاہے آپ کو احساس ہو یا نہ ہو۔ اسی طرح اگر آپ غالب شخصیت ہیں تو آپ کے دوست آپ کی عادات اختیار کر سکتے ہیں۔ اس لیے اچھے دوستوں کا انتخاب کریں تاکہ اس دوستی میں سے بھلائی نکلے نہ کہ برائی۔ اگر آپ غور سے دیکھیں کہ کس نے ان کا پیغام قبول کیا تو وہ وہی لوگ تھے جو آپ کو سب سے بہتر جانتے تھے۔ اسی لیے ہمیں سکھایا گیا ہے کہ اگر آپ کسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس کے قریبی رشتہ داروں سے معلوم کریں۔ سب سے پہلے اس کی بیوی یا عورت کے معاملے میں اس کا شوہر، اس کے بچے، اس کے دوست، اور خاص طور پر وہ لوگ جن کے ساتھ وہ زیادہ وقت گزارتا ہو۔ ایک جاننے والا، ایک کاروباری ساتھی اور ایک دوست، یہ تینوں مختلف چیزیں ہیں۔ ہر کاروباری ساتھی دوست نہیں ہوتا، ہر جاننے والا دوست نہیں ہوتا، اور ہر جاننے والا کاروباری ساتھی نہیں ہوتا۔ میں یہاں صرف دوستوں کی بات کر رہا ہوں، وہ جو آپ کے بہت قریب ہوتے ہیں، جن کے ساتھ آپ تقریباً روزانہ کا وقت گزارتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، یہ ایک بہت اہم بات ہے۔ رسول اللہ کے دوستوں نے ایک دوسرے کی مدد کی، انہوں نے اسلام قبول کیا، لیکن ایک گروہ ایسا بھی تھا جس نے فوراً انکار کر دیا۔ انہوں نے آپ کے بارے میں غلط باتیں کہیں، یہاں تک کہ آپ پر جادوگر، ساحر اور نہ جانے کیا کیا بہتان لگائے۔ ان تمام الزامات کو یاد رکھیں، کیونکہ اگر آپ پر بھی لوگ ایسے الزامات لگائیں گے کہ آپ جادو کر رہے ہیں، کسی پر کالا جادو کیا ہے، آپ کو دولت یا شہرت کی ہوس ہے، تو یاد رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی یہی الزامات لگائے گئے تھے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں، بلکہ اگر یہ الزامات جھوٹے ہیں تو یہ دراصل اللہ کی محبت کی نشانی ہے۔ یعنی ہم میں سے بہت سے لوگ یہ بات سمجھیں گے کہ جب آپ دین پھیلانے کی کوشش کریں گے تو کچھ لوگ آپ کی بلا وجہ مخالفت کریں گے۔ اگر مخالفت کی کوئی وجہ ہو تو وہ ٹھیک ہے، لیکن بغیر کسی وجہ کے لوگ آپ سے نفرت کریں گے، حالانکہ وہ آپ کو جانتے بھی نہیں، کبھی ملے بھی نہیں، پریشان نہ ہو بلکہ اللہ کا شکر ادا کریں۔ یہ بات خوش ہونے کی ہے، اللہ آپ سے محبت کرتا ہے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا ہوا تو پھر میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے؟ ان الزامات کی فکر نہ کریں، لیکن خود ایسے لوگوں میں شامل نہ ہو جو دوسروں پر جھوٹے الزامات لگاتے ہیں، کیونکہ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ بھی غلطی کریں گے۔ یہ ایک اہم بات ہے۔ اب میں آگے بڑھتا ہوں کیونکہ وقت کم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک وقت ایسا آیا جب آپ کے تمام بچے ایک کے بعد ایک دنیا سے چلے گئے، سوائے حضرت فاطمہ کے جو بعد میں وفات پائیں۔ باقی سب یا تو بچپن میں یا بڑے ہو کر آپ کی زندگی میں ہی دنیا سے چلے گئے۔ اگر آپ پر کوئی مشکل آ رہی ہے تو یہ نہ سمجھے کہ اللہ آپ سے ناراض ہے، اللہ آپ سے نفرت نہیں کرتا، بلکہ شاید اللہ آپ سے محبت کر رہا ہے، کیونکہ یہی آزمائش اس ہستی پر بھی آئی تھی جسے اللہ سب سے زیادہ چاہتا تھا، یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگیں کی، آپ کو کھانے اور پانی سے محروم رکھا، آپ پر جھوٹے الزام لگائے، آپ کو شہید کرنے کی کوشش کی، مگر اللہ نے آپ کی حفاظت فرمائی۔ یہ سب اس بات کی نشانی نہیں کہ اللہ کسی سے ناراض ہو، بلکہ یہ بھی اللہ کی محبت کی علامت ہو سکتی ہے۔ اس لیے اگر نوکری کے نقصان، کسی عزیز کے انتقال یا زندگی میں کسی بڑی تبدیلی سے گزر رہے ہیں تو یہ نہ سوچے کہ اللہ ناراض ہے، شاید یہ اللہ کی محبت کی نشانی ہو۔ سب کچھ دل کی حالت پر ہے۔
क्या आप अल्लाह से खुश हैं? अगर हां तो अल्लाह भी आपसे खुश होगा। क्या आप मुतमिन हैं? अगर हां तो अल्लाह ने वादा किया है कि वो आपको सुकून देगा। अगर हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से ये सीखा तो ये कीमती सबक है। मैं अपनी बात को यहीं खत्म करता हूं और दुआ करता हूं कि हम सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से खूबसूरत सबक हासिल करें। आमीन।